अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं रशीद बलोच। इस वक्त आप दरून टीवी देख रहे हैं। आज हम बात करेंगे जो खुशदार में 2 दिन से एक धरना जारी है, एक लड़की अगवा हुई है, उसकी पेशरफ्त क्या हुई है और मैं असम्बली में आज इस बारे में क्या बात हुई है इस पे हम तफसीली बात रखेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है, अपना फीडबैक देना है और घंटी का बटन दबाना है। देखिए जी, इस वक्त मेरे बैकग्राउंड में आप देख सकते हैं मैं बलूचिस्तान असम्बली के अहाते में मौजूद हूँ। आज हमने बलूचिस्तान असम्बली की पूरी कार्रवाई देख ली। यहाँ पे जो खुशदार में एक वाक़या पेश आया था, कल हमने आपको बता दिया था कि एक 17 साल लड़की को अगवा किया गया। मुसल्लह अफराद खुशदार में पुलिस लाइन के अंदर घुसे, उन्होंने फैमिली को तशद्दुद का निशाना बनाया, ख़वातीन को, बच्चों को और मर्दों को, और कुछ को बल्कि बांध के रखा घर के अंदर असले के ज़ोर पर। और एक लड़की को, अस्मा जिसका नाम है, उसको अगवा किया गया और लड़की ताहाल लापता है। जैसे ही लड़की की अगवा की ख़बर शहर में पहुंची, उनके लवाहिकीन और बाकी जो मकामी लोग हैं उन्होंने खुशदार, कराची, शायरा पर, खुशदार के मकाम पर सब्ज़ी मंडी का जो एरिया है वहाँ पे रोड ब्लॉक कर दिया। 72 घंटे हो गए हैं, अभी तक ना कोई FIR दर्ज किया गया है, ना कोई कार्रवाई हुई है। और आज बलूचिस्तान असम्बली में इस पर बड़ी बहस हुई है। अपोजिशन अरकान ने वॉकआउट किया असम्बली के इजलास से। उनका मुतालबा भी यही है जो मैं आपसे कह रहा हूँ कि ना FIR हुआ है, ना इंतज़ामिया कुछ करने को तैयार है। लोग सड़कों पर बैठे हुए हैं और लड़की की वालिदा कुरान पाक सर पे रख कर रो रही है। अभी मामला क्या है? मामला यह है, जो अब तक हमारे पास इत्तला आई है उसमें बताया जा रहा है कि कोई रिश्ते का शायद मामला था। एक मैन जो अहम किरदार है, जो लवाहिकीन की जानिब से इल्ज़ाम लगाया जा रहा था, वो है ज़हूर नाम का लड़का है, बंदा है, और शायद एक और है रहीम बख्श नाम का। ये 2 अहम किरदार बताए जा रहे हैं कि इनके मुसल्लह लोग आए थे, इन्होंने आके लड़की को अगवा कर लिया और साथ लेके चले गए हैं। और बताया जा रहा है कि शायद कोई रिश्ता मांग रहे थे, लड़की वालों की जानिब से इनकार किया गया और उस पे जो अगवाकार हैं वो तैश में आए। उन्होंने रात गए आके खुशदार सिटी के अंदर पुलिस लाइन के अंदर से लड़की को अगवा कर लिया। आज लवाहिकीन से जो राबिता हुआ उनके मुताबिक ये लोग अंजीरा के रहने वाले हैं। अंजीरा में आपको बता दूं नवाब सनाउल्लाह ज़हरी साहब का आबाई इलाका है, उनका घर वहाँ पे है। वहाँ पे फैमिली जत्तक कबीले से इनका ताल्लुक़ है, बलोच जत्तक कबीला है। इससे पहले भी ये जो ज़हूर या रहीम बख्श शायद है नाम है, इनके एक वीडियो भी काफ़ी वायरल हुआ है। वहाँ पे घर को जलाया जा रहा था और उन्होंने ख़ुद वीडियो बना के दिखाया कि हमने कैसे इस घर को जलाया। इस तरह के इससे पहले भी वाक़यात हुए हैं बकौल लवाहिकीन के कि इन्हीं लोगों के डर की वजह से इन्होंने अपना आबाई इलाका छोड़ दिया ज़हरी। और वो ज़हरी जो है वो डिस्ट्रिक्ट खुशदार का एक तहसील है, तकरीबन 80 किलोमीटर होगा शायद खुशदार सिटी से। इन लोगों ने नकल मकानी की, अपना आबाई इलाका छोड़ा, अपनी जो मालदारी है वो ख़त्म हो गई उनकी। जो ज़मींदारी छोटी मोटी करते थे वो भी ख़त्म करके लोग खुशदार सिटी शहर पहुँचे। यहाँ पर उन्हें किराए के मकान में ये रह रहे थे, लेकिन उसके बावजूद इनके घर में घुस के उस लड़की को अगवा किया गया है। अभी लवाहिकीन का एक मुतालबा है कि वो जो लड़की अगवा हुई है उसको बाहिफाजत बाज़ेब कराया जाए और जो मुल्ज़िमान हैं जिन पे इल्ज़ाम लगाते हैं लवाहिकीन, वो उसके ख़िलाफ़ FIR हो। लेकिन मैं आपको इधर असम्बली की अगर मैं आपको बात बता दूं कि आज असम्बली के अंदर अरकानी असम्बली या सूबाई हुकूमत के जो इख्तियारदार हैं, जो वज़रा हैं, वो भी मुतालबा कर रहे थे कि हम CM बलूचिस्तान से बात करेंगे और उसके बाद FIR दर्ज की जाएगी। आप अब अंदाज़ा लगा लें जिन्होंने जो अगवाकार हैं वो कितने बाअसर हो सकते हैं, कितने बाअसर होंगे कि अब तक FIR दर्ज नहीं हुआ है। FIR एक इब्तदाई रिपोर्ट है। अगर लवाहिकीन ने एक अपना जो मुद्दई है, जो जिस पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, वो तो किसी असम्बली के इजलास की ज़रूरत नहीं है, ना अपोजिशन को अब वॉकआउट करने की ज़रूरत है। वो तो एक एप्लीकेशन आप पुलिस को देंगे तो FIR दर्ज होनी चाहिए। आज वज़रा से लेकर अपोजिशन तक सबका एक ही मुतालिबा था बलूचिस्तान असम्बली के अंदर
کہ جی FIR درج کرائی جائے یا ہم وزیر اعلیٰ بلوچستان سے بات کریں گے, رابطہ کریں گے تاکہ FIR درج کیا جائے. مطلب آج بلوچستان اسمبلی میں صوبائی وزراء تک یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ جی انتظامیہ کو ہم کہیں گے کہ FIR درج کیا جائے, بلکہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ ہم وزیر اعلیٰ بلوچستان سے رابطہ کریں گے تو اس کے بعد FIR درج کی جائے گی. اس تمام سیناریوں میں 72 گھنٹے گزر گئے ہیں. اب تک ضلعی انتظامیہ, DC ہو, کمشنر ہو, باقی پولیس ہو, ان کی طرف سے کسی قسم کی کوئی بیان یا وضاحت سامنے نہیں آئی ہے. آج خضدار میں بلوچ یکجہتی کمیٹی کی جانب سے ہڑتال ہوئی ہے, شٹر ڈاؤن ہڑتال کی گئی ہے. خضدار میں شٹر ڈاؤن ہڑتال ہوئی ہے اور اس کے علاوہ مین شاہراہ جو ہے وہ بند ہے. میرے ساتھ ترجمان بلوچستان حکومت شاہد رند موجود ہیں. میں ان سے ایک دو سوال پوچھوں گا کہ وہ اس بارے میں کیا کہیں گے. اچھا یہ بتائیں کہ یہ جو خضدار میں تقریباً 72 گھنٹے ہو گئے ہیں, شاید روڈ بلاک ہے, ابھی تک FIR درج نہیں ہو پا رہا, انتظامیہ کا موقع بھی نہیں آ رہا, تو کیا آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں, کیوں ایسا ہے, یہ معاملہ کیوں اتنا طول پکڑتا جا رہا ہے؟ رشید, چونکہ آپ کا اور میرا تعلق دونوں کا بلوچستان سے ہے اور بلوچستان میں ایک ایسا معاشرہ ہے جہاں پہ کوئی معاملہ خاتون یا لڑکی سے ریلیٹڈ ہو تو بہت حساس ہوتا ہے. اس کی حساسیت کو مد نظر رکھتے ہوئے گورنمنٹ نے کوئی بھی ایسی چیز جاری نہیں کی یا اس پر کوئی بھی ایسی رائے نہیں دی کہ جس سے کوئی معاملے کی جو حساسیت ہے اس میں کوئی مشکل آئے یا پھر فیملی کے لیے یا پھر کوئی ایسا قبائلی ایشو بنے جس کو بعد میں ٹیکل کرنا مشکل ہو. 2-3 آپ نے بنیادی سوال پوچھے ہیں. اپنے FIR نہ ہونے کا پوچھا ہے. FIR 2 طریقے سے ہو سکتی ہے. ایک طریقہ کار یہ ہے کہ جو بھی وکٹم فیملی ہے اس نے اپنی ایک اپلیکیشن دینی ہے, اس اپلیکیشن میں وہ جسے بھی نامزد کرنا چاہتے ہیں کر سکتے ہیں, یہ ان کا اختیار ہے, آئین اور قانون انہیں یہ اختیار دیتا ہے. ابھی تک جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں کوئی ایسی اپلیکیشن پولیس کو موصول نہیں ہوئی. اب دوسرا آپشن یہ ہے کہ ریاست اپنی مدعیت میں FIR کرے, اور اس میں ایک قانونی نقطہ یہ آتا ہے کہ اگر ریاست اپنی مدعیت میں FIR کرتی ہے تو اس میں ریاست کسی کو نامزد نہیں کر سکتی, یا نہیں کرتی ہے تو کل کو فیملی یہ کہہ سکتی ہے کہ ہم فلاں شخص کو نامینیٹ کرنا چاہتے تھے, آپ نے اسے بچایا ہے. تو اس لیے ذرا ریاست کی کچھ مجبوریاں ہوتی ہیں جس کی وجہ سے FIR کا معاملہ کچھ تعطل کا شکار ہے. اگر فیملی چاہتی ہے کہ FIR کرنی ہے, ایک ڈسٹرکٹ جو ایڈمنسٹریشن ہے یا وہاں پہ جو متعلقہ تھانہ ہے اس کو ایک اپلیکیشن دے اور اس میں جس کو نامزد کرنا چاہتی ہے کرے. یہ اس فیملی کا آئینی اور قانونی حق ہے. اچھا, آپ چونکہ معاملے کو دیکھ بھی رہے ہیں, میرے خیال میں آپ کا رابطہ بھی ہے, تو یہ بتائیں کہ وہ جو لڑکی ہے ابھی مطالبہ تو لوائقین ہے کہ اس کو حفاظت بازیاب کروایا جائے. آپ تہ تک پہنچ گئے ہیں کہ اغوا کار کون ہیں اور وجہ کہ معاملہ کیوں پیش آیا ہے؟ رشید دیکھیں, ایک افسوسناک اور قابل مذمت واقعہ ہے. بلوچستان اسمبلی کے فلور پہ اپوزیشن نے اس کو پوائنٹ آؤٹ کیا, حکومتی بینچوں کی جانب سے بھی اس کی اتنی ہی مذمت ہوئی جتنی کہ مذمت اپوزیشن کی جانب سے کی گئی. اور بطور ایک عام شہری کے میں اور آپ بھی اس واقعے پہ اپنے افسوس اور مذمت کا اظہار کر سکتے ہیں. اس وقت جو پروگریس ہے اسے اگر میڈیا پہ یا فلور آف دا ہاؤس ہم اپڈیٹ کریں گے تو اس سے لازمی سی بات ہے وہ جو انویسٹیگیشن ہے یا وہ جو پروسیس ہے اس میں ایک پرابلم آ سکتی ہے. پولیس اس پہ اپنا کام کر رہی ہے, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اس پہ اپنا کام کر رہی ہے, اور پہلی ترجیح جو ہے وہ اس بچی کی فیملی کی بچی کی بازیابی ہے, اور اس کے بعد جو بھی اس واقعے میں ملوث ہیں ان کے خلاف کارروائی ہے. تھینک یو جی. یہ تھے شاہد رند, ترجمان بلوچستان حکومت. انہوں نے بلوچستان حکومت کا موقف سامنے رکھا. بہرحال اب تک جو خضدار کا جو لوگ ہیں, جو لوائقین ہیں, وہ بیٹھے ہوئے ہیں, اور حکومت بلوچستان کے ترجمان کے مطابق کہ وہ چاہتے ہیں کہ جو لڑکی اغوا ہوئی ہے ان کی بحفاظت بازیابی و ممکن ہو, چونکہ انہوں نے کہا کہ کچھ ایسی چیزیں ہیں جو شاید ہم میڈیا کو یا اسمبلی کے فلور پر نہیں بتا سکتے. شاید اس سے جو ہے جو لڑکی اغوا ہوئی ہے اس کی جان کو شاید خطرہ ہو سکتا ہے, کوئی اور مسئلہ سامنے آ سکتا ہے. اس لیے فی الحال بلوچستان حکومت یا پولیس کی جانب سے کوئی واضح موقف سامنے نہیں آیا ہے. تو کل تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.